अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑनलाइन कुरान टीचर चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम इंशाल्लाह नूरानी कायदे का लेसन नंबर 33 पढ़ेंगे। तो आपने मेरे पीछे इस लेसन को रिवाइज करना है। उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद आपको यह लेसन अच्छे से आ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा बा ज़बर अब, बा ज़बर बा, अब बा। हमजा बा ज़बर अब, बा ज़ेर बी, अब बी। हमजा बा ज़बर अब, बा पेश बो, अब बो, अब बा, अब बी, अब बो। हमजा बा ज़ेर इब, बा ज़बर बा, इब बा। हमजा बा ज़ेर इब, बा ज़ेर बी, इब बी। हमजा बा ज़ेर इब, बा पेश बो, इब बो, इब बा, इब बी, इब बो। हमजा बा पेश उब, बा ज़बर बा, उब बा। हमजा बा पेश उब, बा ज़ेर बी, उब बी। हमजा बा पेश उब, बा पेश बो, उब बो, उब बा, उब बी, उब बो। हमजा बा ज़बर अब, बा अलिफ दो ज़बर बन, अब बन। हमजा बा ज़ेर इब, हमजा बा ज़बर अब, बा दो ज़ेर बिन, अब बिन। हमजा बा ज़बर अब, बा दो पेश बुन, अब बुन, अब बन, अब बिन, अब बुन। हमजा बा ज़ेर इब, बा अलिफ दो ज़बर बन, इब बन। हमजा बा ज़ेर इब, बा दो ज़ेर बिन, इब बिन। हमजा बा ज़ेर इब, बा दो पेश बुन, इब बुन, इब बन, इब बिन, इब बुन। हमजा बा पेश उब, बा अलिफ दो ज़बर बन, उब बन। हमजा बा पेश उब, बा दो ज़ेर बिन, उब बिन। हमजा बा पेश उब, बा दो पेश बुन, उब बुन, उब बन, उब बिन, उब बुन। हमजा ता ज़बर अत, ता ज़बर ता, अत्ता। हमजा ता ज़बर अत, ता ज़ेर ती, अत्ती। हमजा ता ज़बर अत, ता पेश तो, अत्तो, अत्ता, अत्ती, अत्तो। हमजा ता ज़ेर इत, ता ज़बर ता, इत्ता। हमजा ता ज़ेर इत, ता ज़ेर ती, इत्ती। हमजा ता ज़ेर इत, ता पेश तो, इत्तो, इत्ता, इत्ती, इत्तो। हमजा ता पेश उत, ता ज़बर ता, उत्ता। हमजा ता पेश उत, ता ज़ेर ती, उत्ती। हमजा ता पेश उत, ता पेश तो, उत्तो, उत्ता, उत्ती, उत्तो। हमजा ता ज़बर अत, ता अलिफ दो ज़बर तन, अत्तन। हमजा ता ज़बर अत, ता दो ज़ेर तीन, अत्तिन। हमजा ता ज़बर अत, ता दो पेश तुन, अत्तुन, अत्तन, अत्तिन, अत्तुन।
همزة تا زير إت، تا ألف دو زبر تن، إتن. همزة تا زير إت، تا دو زير تين، إتين. همزة تا زير إت، تا دو بيش تن، إتن. إتن، إتين، إتن. همزة تا بيش أت، تا ألف دو زبر تن، أتن. همزة تا بيش أت، تا دو زير تين، أتين. همزة تا بيش أت، تا دو بيش تن، أتن. أتن، أتين، أتن. همزة سا زبر أث، سا زبر ثا، أثا. همزة ثا زبر أث، سا زير ثي، أثي. همزة ثا زبر أث، سا بيش ثو، أثو، أثا، أثي، أثو. همزة سا زير إث، سا زبر ثا، إثا. همزة ثا زير إث، سا زير ثي، إثي. همزة ثا زير إث، سا بيش ثو، إثو، إثا، إثي، إثو. همزة ثا بيش أث، سا زبر ثا، أثا. همزة ثا بيش أث، سا زير ثي، أثي. همزة ثا بيش أث، سا بيثو، أثو، أثا، أثي، أثو. همزة ثا زبر أث، ثا ألف دو زبر ثن، أثن. همزة ثا زبر أث، ثا دو زير ثين، أثن. همزة ثا زبر أث، ثا دو بيش ثن، أثن. أثن، أثن، أثن. همزة ثا زير إث، ثا ألف دو زبر ثن، إثن. همزة ثا زير إث، ثا دو زير ثين، إثن. همزة ثا زير إث، ثا دو بيش ثن، إثن. إثن، إثن، إثن. همزة ثا بيش أث، ثا ألف دو زبر ثن، أثن. همزة ثا بيش أث، ثا دو زير ثين، أثن. همزة ثا بيش أث، ثا دو بيش ثن، أثن. أثن، أثن، أثن. همزة جيم زبر أج، جيم زبر جا، أجا. همزة جيم زبر أج، جيم زير جي، أجي. همزة جيم زبر أج، جيم بيش جو، أجو، أجا، أجي، أجو. همزة جيم زير إج، جيم زبر جا، إجا. همزة جيم زير إج، جيم زير جي، إجي. همزة جيم زير إج، جيم بيش جو، إجو، إجا، إجي، إجو. همزة جيم بيش أج، جيم زبر جا، أجا. همزة جيم بيش أج، جيم زير جي، أجي. همزة جيم بيش أج، جيم بيش جو، أجو، أجا، أجي، أجو. همزة جيم زبر أج، جيم ألف دو زبر جن، أجن. همزة جيم زبر أج، جيم دو زير جن، أجن. همزة جيم زبر أج، جيم دو بيش جن، أجن، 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 أجن. همزة جيم زير إج، جيم ألف دو زبر جن، إجن. همزة جيم زير إج، جيم دو زير جن، إجن. همزة جيم زير إج، جيم دو بيش جن، إجن، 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 إجن.
अगर इस वीडियो में आपको कोई लफ्ज़ समझ नहीं आ जाए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।